सबको फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वो टेरेस पर बैठा कोई ज़रूरी फाइल की वर्क गर्दानी कर रहा था कि किसी के जोर से खनखाने पर चूम कर सर उठाया। सामने हमीम शाह खड़ा काफ़ी संजीदगी से उसको देख रहा था। तुम फ्री हो? मुझे कुछ ज़रूरी बात करनी है तुमसे। वो अभी इसी अंदाज में खड़ा था। हाँ फ्री ही हूँ, बस ये फाइल देख रहा था। तुम बैठो, कहो क्या बात करनी है। फाइल बंद करके वो पूरी तरह से उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ था, जो उसकी इजाज़त मिलते ही सामने रखी कुर्सी पर बर्जमान हो चुका था। तुम हाइपर तो नहीं होगे? हमीम शाह उसके चेहरे को बागपुर देख रहा था। ऐसी भी क्या बात है जो तुम्हें मेरे हाइपर होने की फिक्र होने लगी? वो धीरे से हंस दिया। अब वो काफी बदल गया था। अपने गुस्से पर किसी हद तक काबू पा चुका था, क्योंकि उसका बदलाव खुशगवार था। यही वजह थी कि हमीम शाह उससे बात करने से हिचकिचा रहा था कि बात ही ऐसी थी कि नॉर्मल इंसान भी आपे से बाहर हो जाता। बहुत जरूरी बात करनी है सद्दाम। मायसा पर होने वाले हमलों के मुताबिक हमीम की बात पर उसके मुस्कुराते लब लम्हों में बीच गए थे। चेहरे पर बुला की संजीदगी छा गई थी। क्या बात है हमीम, पहली मत बजाओ। बात दरअसल ये है सद्दाम के। फिर हमीम शाह ने सारी बात मनोअन उसके गुस्से गुजार गाड़ दी थी और हम के दोस्त से मुलाकात से लेकर उसकी रिकॉर्डिंग तक जो उसके दोस्तों से और फाइल को सेंड की थी। तुम्हें यकीन नहीं आ रहा तो ये रिकॉर्डिंग सुन लो, सब वाजह हो जाएगा। सद्दाम जो यकीन और बेयकीनी के बीच झूल रहा था, रिकॉर्डिंग को सुनने के बाद उसे हमीम की बात पर यकीन करना ही पड़ा। अल्लाह फिर तो अगर वो बिल्कुल खामोश था। किसी तरह का कोई रद्दमल उसकी तरफ से नहीं आया था। हमीम शाह जो उसकी तरफ गुस्सा करने की उम्मीद लगाए बैठा था, उसका खामोश अंदाज देखकर और भी ज्यादा हो गया था। बस जाहिर तो वो बिल्कुल खामोश और खुद पर जब्त किए बैठा था, लेकिन उसकी शोलाबार आंखें उसके अंदर के हाल को बखूबी जाहिर कर रहे थे। हमीशा ने कुछ बोलने के लिए मुंह खोला ही था कि पास अपनी मुलाजमा को देखकर चुप हो गया। तो साहब जी, वो मलाइका बीबी बाथरूम में गिर गई हैं। उसकी घबराई हुई आवाज में कही गई बात पर वो दोनों हैरानी से अपनी जगह से उठे और दौड़कर पीछे की तरफ आ गए। कमरे के बाहर से ही उन्हें मलाइका की दर्द भरी चीखों के साथ ही मायसा की परेशान सी लेकिन हिम्मत लाती हुई आवाज भी सुनाई दे रही थी। वो दोनों जल्दी से अंदर दाखिल हुए तो उन्हें देखते ही लुबना तेजी से उसकी तरफ बढ़ी। ये कैसे हुआ? सद्दाम की आवाज पर मायसा ने सर उठाकर मदद तलब नजर से उसे देखा तो वो जल्दी से आगे बढ़ा, जबकि हमीम शाह दरवाजे के पास ही रुक गया था। उसे अंदर जाना अच्छा नहीं लग रहा था। सवाल मत करो, उसे उठाओ और जल्दी से हॉस्पिटल लेकर चलो। लुबना बेगम के परेशानी से कहने पर वो सराय से नीचे झुका और उसे गोद में उठाने की कोशिश करने लगा। मैं गाड़ी निकालता हूँ। हमीम शाह तेजी से बाहर निकल गया था। थोड़ी देर में सद्दाम भी मायसा और लुबना बेगम के साथ मलाइका को गोद में उठावे बाहर की जाने निकला था और उसे मायसा के साथ ही गाड़ी की पिछली सीट पर लटाकर अगली सीट पर आकर बैठ गया। उसके बैठते ही हमीम ने गाड़ी तेजी से आगे बढ़ा दी थी। मायसा, मेरे गुनाहों की सजा मेरी औलाद को मत देना। मैं तुमसे हाथ जोड़कर माफी मांगती हूँ। पूरे रास्ते थोड़ी थोड़ी देर बाद मलाइका अपनी दर्द भरी आवाज में उसे बस बार बार यही कहती थी, जो उस मुश्किल वक्त में उसका बाहुबी साथ दे रही थी। आगे बैठे हुए हमीम और सद्दाम की समाज से उसके लफ्ज बार बार टकराते तो वो भी परेशान से पीछे मुड़ को सो देते कि इनमें इंसानियत और हमदर्दी अभी बाकी थी। सॉरी, खून बह जाने की वजह से हम मां को नहीं बचा पाए। ऑपरेशन रूम से बाहर निकलते डॉक्टर ने मास्क उतारकर अफसरदगी से अपने पेशेवराना अंदाज में आगे खड़े सद्दाम से कहा तो लंबे बार को वो साकर सर आ गया। कुछ ऐसा ही हाल उसके पीछे खड़ी मायसा और चेयर पर बैठी हुई लुबना बेगम और दीवार से टेक लगाए खड़े हमीम शाह का भी था। और बच्चा, मायसा के मुंह से बामुश्किल ये लफ्ज निकले थे। इसलिए हमें कमरे से निकलती सिस्टर ने मलमल के कमल में लिपटे हुए छोटे से नाजुक वजूद को सद्दाम की जानिब बढ़ाया था। मुबारक हो, बेटी हुई है। वो लड़खड़ा कर पीछे हुआ तो मायसा ने आगे बढ़कर इस नन्ही सी गुड़िया को होले से थाम कर अपने सीने से लगा लिया। हमीम शाह जो सद्दाम के साकत वजूद को गौर से देख रहा था, कुछ सोचकर तेजी से डॉक्टर के कैबिन की तरफ बढ़ गया कि उसके कान में मलाइका के कहे आखिरी अल्फाज अब भी बाज गश्त कर रहे थे। जुबना बेगम जो मलाइका की मौत से हैरान थी, बेटी की पैदाइश की खबर सुनकर उनके चेहरे पर मर्दनी सी छा गई थी। उन्हें अपनी बाजी पलटती हुई साफ दिखाई दे रहे थे। हवेली में सो का समा था। हर आंख नम और हर चेहरा सुस्ता हुआ था। सब अपने अपने तौर पर मलाइका के जाने का गम बना रहे थे। वो भी एक कोने में बिल्कुल चुपचाप बैठी उसकी माफिल की दुआ कर रही थी कि यही वो फरीजा था जो अमुदा आसानी से वो दिल जोई से उसके हक में अदा कर सकती थी। उसके दिल में मलाइका के लिए ना कल नफरत थी ना आज। नफरत करके उसे मिलने वाला ही क्या था? वो तो ऐसी लड़की थी जो दूसरे के दिए हुए जुल्म को मुंह बंद करके बर्दाश्त कर लेती थी। मलाइका ने उसके साथ जो भी किया था उसे उससे कोई शिकायत नहीं थी। उसे अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया था और यकीनन अल्लाह बहुत ही मामला साफ, रहीम और करीम है, जो अपने बंदों को कभी मायूस नहीं लौटाता, बशर्ते बंदा मुखलिस हो। तुम्हें मेरी मासूम सी बेटी को मारा है। तुम चाहती थी कि वो मर जाए ताकि इस हवेली पर तुम कब्जा कर सको। तुमने उसे बददुआ दी। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। फाइका बेगम सदमे से नालाल होती हुई उसकी तरफ बढ़ी, जो उठकर कमरे की तरफ जा रही थी और हजानी अंदाज में चीखते हुए उसके नर्म मुलायम चेहरे पर थप्पड़ों की बारिश करने लगे। उनके अंदाज से साफ जाहिर था कि उनके दिमाग में बेटी की मौत का गहरा असर पड़ा है। किसी ने पीछे से आकर उनके तेजी से चलते हुए हाथ को अपने मजबूत गिरफ्त में पकड़कर उन्हें मायसा से दूर किया और मायसा के आगे
ढाल बनकर खड़ा हो गया। वो सद्दाम जहांगीर शाह था, मायसा का मुहाफिज। होश से काम ले, वरना इस गुस्ताखी के तहत मैं आपको देकर देकर बाहर निकलवा सकता हूँ। इज्जत दे रहा हूँ तो इज्जत ले, वरना दूसरे की तकलीफ का बायस ना बने। सर्द आवाज में कहता वो मुलाजमा को आवाज देने लगा, इन्हें इनके कमरे में ले जाओ और नींद की गोली दे दो ताकि इनके जहन में थोड़ा आराम मिले। उनके कहने पर मुलाजमा सर हिलाकर फायका का हाथ पकड़कर उन्हें जबरदस्ती अंदर ले गए थे। तुम भी इसी तरह तड़पोगी औलाद के लिए जिस तरह मैं तड़प रही हूँ। अल्लाह तुम्हें कभी औलाद ना दे, तुम बांझ बनी ना दे। वो हजानी अंदाज में चीते अपना आप मुलाजमों के गिर से आजाद करती हुई बुरी तरह से चिपटा रहे थे, जबकि मायसा ने उनके लफ्जों से सहम कर सद्दाम का बाजू साथी से पीछ लिया था। तुम उनकी बात को दिल पर मत तो मायसा, ज़हनी तवाज़ुन डगमगा गया है उनका। खौफ से लड़ते वजूद को अपनी मजबूत बाहों में लेकर वो उसके कमरे की तरफ बढ़ गया था कि इन चीज़ों से पीछा छुड़वाने का एक यही तरीका रह गया था। इन हालात की वजह से वो आराम से बात नहीं कर पाया था, जिससे बात पच करने का इरादा रखता था। माँ के सामने उसके चेहरे का राज खोलना चाहता था। लगा कि मौत ने उसके ज़हन से सब कुछ फरमोश कर दिया था। मलाइका तो गई अम्मा, अब कैसे आप अपने बेटे को इस खूबसूरत ट्रेल के जंगल से आज़ाद करवाएंगे? आराम शाह का अंदाज तन से था। लुबना बेगम ने घूरकर उसे देखा था। उन्हें अपने गुस्ताख बेटे की जरा भी बात पसंद न आई थी। बोल तो ऐसे रहे हो जैसे खुद बड़े तीर मारकर बैठे हो, एक लड़की को तो खत्म ना कर सके। नफरत उनके लहजे से जाहिर थी। मलाइका के मुंह से जो वक्ती पछतावा उन पर हावी हुआ था वो सब अरण छू हो चुका था। तो कौन सा मैं इसे मारना चाहता था? मैं तो बस उसकी खूबसूरती के मजे लेना चाहता था, उसकी इज्जत की धज्जियां उड़ाना चाहता था। मैं तो बस इस बेचारी मलाइका को मौत की सूली पर लटका दिया। क्या मिला? कुछ मिला नहीं ना, कुछ मिलेगा भी नहीं। आप इसी तरह नफरत की आग में जलती रहेंगी और एक दिन जलकर खाक हो जाएंगे। मेरी माने तो इन दोनों को जहर दे दे, ना रहेगा बांस ना रहेगी बांसुरी। आप भी खुश हो जाएंगी और मुझे भी सरदारी मिल जाएगी। अरहम शाह की नफरत में डूबी आवाज बाहर खड़े सद्दाम शाह ने भी सुन ली थी, जो उसी से बात करने के लिए लुबना बेगम के पास आ रहा था। उसे ये जानकर तकलीफ हुई थी, उसके माँ उसका भाई उसे इतनी नफरत करता था कि उसे मारने तक की प्लानिंग कर डाली थी। उसे अपना वजूद लजरता हुआ महसूस हुआ। पहली बार उसे एहसास हुआ कि वो बड़ी महफिल में बिल्कुल अकेला है। वो अंदर जाना चाहता था, उसे बासपर्स करना चाहता था, लेकिन उसके अंदर अब इतनी ताकत नहीं रही थी कि अपनों की नफरत को बर्दाश्त कर पाता। वो खड़े कदमों से गिरा था। उसके ना उसका घमंड लम्हों में चूर चूर हुआ था। अपनी किरची किरची वजूद को वो बामुश्किल समेटता हुआ हाड़े हुए कदमों से अपने कमरे की जाने बढ़ रहा था कि अब उसके कमरे में जाने की उसकी हिम्मत नहीं थी। सदाम, सदाम, मेरे बच्चे को बचा लो सदाम, मैं उसे खोना नहीं चाहती। वो गहरी नींद में डूबा हुआ था कि किसी के सिसकने की आवाज उसके सामान से टकराई थी। वो हड़बड़ाकर अपनी जगह से उठा, अपने पास लेटी मायसा पर झुक गया, जो नींद में कराहते हुए बार बार यही जुमला दोहरा रही थी, मायसा, मायसा आंखें खोलो, क्या हुआ है मायसा? एक हाथ से उसके चेहरे पर मौजूद पसीने की बूंदें साफ करता, दूसरे हाथ से उसके गाल थपथपाया और उसे गिराने की कोशिश कर रहा था। थोड़ी देर बाद उसने आंखें तो खोल दी थी, लेकिन उसकी हालत में बदलाव नहीं आया था, बल्कि अब वो दर्द से बुरी तरह से कटरा रही थी। क्या हुआ है मायसा? तुम ठीक तो हो ना? उसके लहजे में अब परेशानी और घबराहट थी। नहीं सदाम, मेरा मेरा बच्चा मर जाएगा सदाम, उसे बचा लो सदाम, खुदा के लिए उसे बचा लो। वो बिलक बिलक कर उसे फरियाद कर रही थी। कुछ नहीं होगा हमारे बच्चे को, तुम यहीं रुको, मैं माँ को बुला कर लाता हूँ। वो उसे हिम्मत दिलाता हुआ तेज से कमरे से बाहर निकला था और लुबना बेगम के कमरे की तरफ बढ़ा। उसके जहन में लुबना बेगम और हाम की अब तक की बात का शिकारी थी, लेकिन इस वक्त वो सब कुछ बुलाए मायसा की फिक्र कर रहा था कि वही उसकी जिंदगी थी। लुबना बेगम के दरवाजे को जोर से दस्तक देता उसका जहन मायसा की तरफ लगा हुआ था। अम्मा, अमन देखे ना मानसा को क्या हो गया है? वो परेशानी से लुबना बेगम से गोया हुआ। इस वक्त उसे देखकर कोई ऐसा नहीं कह सकता था कि ये वही सदाम है जो जिसके सामने लोगों की जुबान तालू से चिपक जाती थी। क्या हो गया है? क्यों इतना परेशान हो रही हो? वो बेजार से बोली तो वो उनका हाथ पकड़े तेजी से अपने कमरे की तरफ बढ़ा और अंदर दाखिल हो गया, जबकि लुबना बेगम कमरे की चौकड़ पाड़ी टेक कर कमरे की चौकर पर टिककर मायसा को बेड पर खड़ाते हुए देख रही थी। उनके दिल को एक शैतानी सुकून मिला था उसे इस हाल में देखकर। उनके जहन में स्क्रीन पर वो सीन तेजी से चल रहा था जब उन्हें नफरत की आग में घुलते हुए मायसा के दूध के गिलास में वो पाउडर अपने हाथों से मिलाकर उसे जबरदस्ती अपनी आंखों के सामने वो दूध का गिलास खत्म करवाने को कहा था कि अब उसकी खुशी जरा भी हजम नहीं हो रही थी। अम्मा, वहाँ क्या कर रही है? यहाँ आए, देखिए उसे। सदाम के परेशान को नवाब अब अपनी सोचों से बाहर आ तो गई थी, लेकिन एक जगह से टस से मस न हुई। सदाम ने हैरानी से उनकी तरफ देखा और बामुश्किल मायसा को छोड़कर उनकी तरफ आया। उनका हाथ पकड़ा ही था कि उसके हाथ में एक पाउच आ गया था, जिसे उसने हैरत से उठ पड़ कर देखा, तो फिर लुबना बेगम के बेताजा वजूद को। उसे कुछ समझ नहीं आया था। उसका दिल जोर से धड़क रहा था। ये क्या है अम्मा? उसने डरते हुए उनसे पूछा। उसकी छठी हुस्न कुछ बता रही थी। अगर तुम अपनी बीवी और बच्चे को जिंदा देखना चाहते हो तो उसे फौरन अस्पताल लेके जाओ, क्योंकि मैंने इसे अबार्शन पिल्स दी थी। इतनी सफाकत से उन्होंने उसके सर पर बम फोड़ा था। वो फटी फटी आंखों से उसे अपनी माँ को देख रहा था, जिसने उसे काबिल बनाने के लिए अपना आप गंवा दिया था। क्या कोई माँ इतनी जालिम, इतनी सफाकत हो सकती है?
کہ اپنی اولاد کی خوشی کو دشمن بن جائے۔ اس کے ہاتھ سے وہ پڑیا چھوڑ کر زمین پر گر گئی تھی۔ وہ لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے کھسکا اور دیوار سے ٹیک لگا لی کہ یہی ایک سہارا تھا اس کے زمین بوس ہونے سے بچانے کے لیے۔ اس کی نمکین پانی سے بڑھ گئی تھی۔ اس نے ڈبائی آنکھوں سے لبنہ بیگم کی طرف دیکھا تھا۔ کیوں کیا ہے آپ نے ایسا ماں؟ اس کے لہجے کی چبھن پر لبنہ بیگم کے دل کو پہلی بار کچھ ہوا تھا۔ پہلی بار وہ اپنے بہادر بیٹے کو روتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ مجھے معاف کر دو صدام، وہ جیسے ہار گئے تھے۔ چلے جائیں یہاں سے، وہ سختی سے بولا اور جلدی سے مائسا کی طرف بڑھ کر اسے اپنی گود میں اٹھانے لگا۔ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ وہ کیسے حمیم کے کمرے کی طرف گیا تھا، کیسے سارے راستے مائسا کے بے ہوش ہوتے وجود کو دیکھتا رہا تھا، کیسے آپریشن تھے کے باہر کھڑا مائسا اپنے بچے کی سلامتی کی دعا کرتا رہا تھا، یہ بس وہی جانتا تھا۔ 24 گھنٹے کی دل دھڑکا دینے والے آپریشن کے بعد ڈاکٹر نے اسے اور اس کے بچے کی صحت مندی کی خبر سنائی تھی۔ اس کے جسم سے سڑا زہر پوری طرح سے پھیلنے سے پہلے صاف کر دیا گیا تھا۔ اس کے بچے کی صحت پر بھی کوئی برا اثر نہیں ہوا تھا۔ بس آنے والے مہینوں کے لیے احتیاطی بتایا گیا تھا کہ جب تک بچہ دنیا میں نہ آ جاتا اور کھل کر سانس نہ لے لیتا، تب تک اس کی صحت کے بارے میں صحیح سے کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ بہت بڑے مراحل سے وہ گزر گیا تھا۔ صدام سجدے میں جھک اپنے پروردگار سے پہلی بار اس کے دیے گئے تحفے کا شکریہ ادا کر رہا تھا جو اس کی زندگی کے لیے بہت ہی اہم تھا۔ ساتھ ہی اس نے ایک فیصلہ بھی کیا تھا کہ جس پر وہ بہت جلد عمل کرنے والا تھا۔ پنچایت کے سبھی فرد اور گاؤں کا ہر انسان اس وقت بڑے سے میدان میں اپنے سردار کے بلاوے پر جمع تھا، جو ان سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتا تھا، کچھ اہم فیصلے لینا چاہتا تھا۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ لوگوں نے بطور سردار مجھے دل سے قبول کیا، مجھے عزت و مان دیا، حالانکہ میں ان سب کا حقدار نہیں تھا کہ میں بہت خطا کار ہوں۔ اس کے بعد میں ابھی وہ رعب و دبدبا تھا جو اس کی شخصیت کا حصہ تھا۔ لبنہ بیگم اور احرام شاہ متزن نظر سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے، جو شاید آج بہت کم بولنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ میں سردار صدام جہانگیر شاہ اپنے عہدے سے استعفیٰ دیتا ہوں۔ اس کے اگلے جملے نے وہاں پر موجود ہر فرد پر بم پھوڑا تھا۔ سب نے بے یقینی اور حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے، جبکہ احرام شاہ کی آنکھوں میں ایک سکون تھا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ سردار؟ پنچایت کے ایک فرد نے حیرانی سے اس کو دیکھا۔ صحیح کہہ رہا ہوں کاکا، میں اس عہدے کے قابل نہیں ہوں، بہت بوجھ آ گیا ہے مجھ پر، بہت کچھ دیکھنے کو ملا ہے مجھے جس کی شاید میں نے توقع نہیں کی تھی، بہت تھک گیا ہوں میں کاکا۔ دوسروں کو خوش کرتے کرتے اس کا انداز کھویا ہوا تھا۔ اگر آپ ہمارے سردار نہیں رہیں گے تو کون ہوگا ہمارا سردار؟ یہ ہے نا میرا چھوٹا بھائی احرام شاہ، یہ ہے آپ کا سردار، یقین مانے یہ مجھ سے اچھا سردار ثابت ہوگا۔ اس نے آگے بڑھ کر احرام شاہ کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور مسکرا دیا۔ آپ ہمارے سردار رہیں یا نہ رہیں، ہم آپ سے ہر حال میں محبت کرتے ہیں۔ ایک بزرگ کے کہنے پر وہ کھل کر مسکرا دیا تھا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جاؤ احرام، امید ہے تم اپنی ذمہ داری مجھ سے بہتر نبھاؤ گے۔ صدام جہانگیر شاہ اب تمہارے راستے میں کبھی نہیں آئے گا۔ افسردگی سے کہتا وہ آگے بڑھ گیا تھا کہ اس کے لیے اب یہاں کچھ نہیں بچا تھا۔ حمیم شاہ کے کہنے پر ڈاکٹر نے جو بچی کی DNA رپورٹ دی تھی، اس سے یہ بات واضح ہو گئی تھی، اس بچے کا باپ صدام نہیں تھا۔ الزام سے بڑے زمان ہونے پر صدام نے سکون کی سانس لی تھی۔ اسے سوچا تھا کہ بچی کو اس کے نانا نالی کے حوالے کر دے تاکہ انہیں جو بیٹی کے کھونے کا صدمہ ہے وہ نوازی کی صورت ذرا کم ہو جائے، لیکن چودھری بشار نے اسے گندا خون کہہ کر اسے لینے سے انکار کر دیا تھا، تو صدام نے اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ گاؤں سے روانہ ہونے کے بعد اس نے سب سے پہلے قانونی طور پر بچی کی کسٹڈی حاصل کی تھی تاکہ آگے جا کر انہیں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پوتے کی پیدائش کی خبر سن کر لبنہ بیگم نے صدام سے اپنے کیے کی معافی مانگی اور ہنسی خوشی ان کی خوشیوں میں شریک بھی ہو گئی۔ احرام بھی پیش تھا، لیکن انداز تھوڑا سا لیے دیا تھا۔ احرام شاہ نے عقیقے کی دعوت میں ہی حمیم شاہ نے نہایت سادگی سے انیا سے شادی کری تھی۔ اس کی اسٹڈی کا مسئلہ تھا۔ 3 مہینے بعد فائق اور فاطمہ کا ریسیپشن۔ تمہیں نہیں لگتا کہ تمہارا بھائی کچھ زیادہ ہی روتا ہے؟ مائسا بیڈ پر بیٹھی ہوئی ملائکہ سے بولی، جو ہاتھ میں کھلونے لیے گلا پھاڑتے ہوئے روحان شاہ کو چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ مائسا بری طرح سے اپنی ساڑی کا پلو بنانے میں الجھے ہوئے تھے۔ ایک تو تمہارا باپ جکی کہیں کا ساڑی لے آیا، میرے لیے پتہ بھی ہے کہ مجھے ساڑی پہنی نہیں آتی۔ چپ کرواؤ بھائی کو گڑیا، چہرے سے کوفت ظاہر تھی۔ تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی، مہمان پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ وہ اجرت میں اندر داخل ہوا، اسے تیار نہ پا کر اپنے غصے پر قابو پاتا ہوا بولا، وہ لوگ واقعی میں لیٹ ہو رہے تھے، یہ ساڑی مجھ سے نہیں پہنی جاتی۔ اسے منہ پھیلا کر اس کی طرف دیکھا۔ تم سے کیا پہنا جاتا ہے؟ ادھر آؤ، میں بناتا ہوں۔ ملائکہ بیٹا جاؤ دیکھو حمیم چاچو ریڈی ہو گئے۔ ملائکہ کو بیڈ سے اتار کر وہ دوبارہ سے اس کی طرف متوجہ ہو گیا تھا اور تیزی سے اس کی ساڑی کا پلو اس کے کاندھے پر سیٹ کرنے لگا۔ یہ کیوں بج رہا ہے؟ ایک نظر بیڈ پر بیٹھے ہوئے روحام کی طرف دیکھا، جو بڑی دل جوئی سے اپنا گانا سنا رہا تھا۔ اس کا کام ہی کیا ہے بجنے کے علاوہ؟ ہاں بالکل، تم پر گیا ہے، مجھ پر یا آپ پر؟ گڑکس کو دیکھا، اور رونے کا کام تمہارا تھا یا میرا؟ وہ دونوں دوبارہ شروع ہو گئے تھے۔ روحام کی پیدائش کے بعد وہ دونوں اکثر لڑتے ہی پائے جاتے تھے۔ سرداری چھوڑنے کے ساتھ ہی صدام کو گاؤں چھوڑ کر مائسا اور ملائکہ کی بیٹی، جس کا نام بھی ان دونوں نے ملائکہ ہی رکھا تھا، کو لے کر ہمیشہ کے لیے شہر شفٹ ہو گیا تھا۔ ساتھ ہی اس کے پیچھے پیچھے فائق بھی آ گیا تھا، جبکہ حمیم شاہ کبھی گاؤں رہتا تو کبھی شہر۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنی مٹی کو کبھی چھوڑ نہیں سکتا۔
ملائکہ سے ملنے کے لیے وہ اکثر شہر آ جاتا کہ ملائکہ میں اس کی جان تھی۔ یہ بڑی بڑی آنکھوں والی گڑیا اسے بہت ہی عزیز تھی۔ عزیز تو وہ صدام اور مائسہ کو بھی تھی، اس لیے وہ دونوں اس کے حقیقی ماں باپ بن کر اسے بھرپور توجہ اور محبت دے رہے تھے کہ جو ہوا اس میں اس معصوم کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ لبنہ بیگم اور احرام شاہ کے ساتھ گاؤں میں رہنے پر مجبور تھی کہ انہوں نے خود اپنے بیٹے کو خود سے دور کیا تھا۔ حالانکہ صدام نے ان کی طرف قدم بڑھائے تھے، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو وقت کی مار سے بہت کچھ کھو دیتے ہیں پھر بھی سبق نہیں سیکھتے۔ لبنہ بیگم نے انہی میں سے تھی جنہیں اپنی اولاد سے زیادہ اپنی دولت اور اپنے غرور عزیز تھا۔ تم دونوں ہمیشہ لڑتے رہنا۔ حمیم شاہ ملائکہ کو گود میں اٹھائے ہوئے کمرے میں داخل ہوا تو اس کے ساتھ ہی انیا بھی تھی، جو کہ اب اس کی بیوی کے عہدے پر فائز ہو چکے تھے۔ تم لوگ کون سا رومانس بگاڑتے رہتے ہو ہمیشہ؟ صدام نے بنا لگی پٹی بھی رکھے اس کے منہ پر ماری کہ وہ ادھار رکھنے والوں میں سے نہیں تھا۔ جب یہ بولنا فضول بولنا۔ اچھا اب آپ لوگ لڑنا شروع نہ ہو جائیں۔ فائق وہاں غصے سے کھول رہا ہوگا۔ انیا کے کہنے پر حمیم سب سے پہلے باہر نکلا۔ اس کا ڈھکن کدھر ہے؟ صدام بیڈ پر کچھ ڈھونڈ رہا بولا اور کمر کے نیچے سے چوسی نکال کر روحام شاہ کے پھٹے ہوئے منہ میں لگا دی کہ یہی ایک واحد ذریعہ ہے اسے چپ کروانے کا۔ وہ تیزی سے باہر نکل گیا۔ میری چال پہنچ کر انہیں فائق کی شعلہ اگلتی ہوئی باتوں سے سامنا کرنا پڑا جو خصوصی طور پر صدام کے اوپر ہی گر رہے تھے۔ مسا کے گھر والے اور لبنہ بیگم، نیہا، ریتا سبھی ان کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ حمیم کو لگا کہ آج اس کی پٹائی ضرور ہو جائے گی۔ میزبان ہو کر وہ لوگ سب سے لیٹ پہنچے تھے۔ سب سے ملنے کے بعد وہ لوگ جلدی سے اسٹیج کی طرف آئے جہاں فائق اور فاطمہ ان کی منتظر تھے۔ لے اسے پکڑ، یہی وجہ ہے ہمارے دیر سے آنے کی، صدام نے روحام کو اس کی گود میں دیتے ہوئے کہا تو وہ دونوں جو دلہن بنی ہوئی فاطمہ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی مسکرا دی۔ اس معصوم کی کیا غلطی ہے؟ روحام کو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں منتقل کرتا وہ حیرانی سے بولا۔ جب تمہارے 3-4 معصوم آئیں گے نا تو تب پتہ چلے گا بیٹا۔ صدام کے معنی ہیزی سے کہنے پر وہ تینوں کھلکھلا کر ہنستی ہے جبکہ حمیم اپنی ہنسی ضبط کرنے لگا۔ فائقہ بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کا منہ توڑ دے۔ اسٹیج پر کھڑے ہوئے باقی لوگ بھی ان سب کی چھیڑ چھاڑ سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ مہمانوں کے ساتھ تو ذرا تمیز کے دائرے میں رہ لیا کرو۔ مائسہ کے دھیمی آواز میں ٹوکنے پر وہ لاپرواہی سے سر جھٹکتا ہنس دیا تو فائق اور حمیم بھی اس کے اتنے لاپرواہ انداز پر مسکرا دیے۔ ان تینوں جوڑوں کی خوشی سے سرچار چہرے کو کیمرے کی آنکھ میں قید کرتے ہوئے کیمرہ مین نے اور وہاں پر موجود سبھی مہمانوں نے دل سے ان کی دائمی خوشی کی دعا کی تھی۔